अस्सलाम वालेकुम। ज़मान असबू सईद है और ज़मा ताल्लुक़ बेसिकली खैबर पख्तूनख्वा ज़िला करकन दे और ज़मा बाबा पख्तून दे और ज़मा अम्मी सदा गिलगितैदा नमूदा से हाइब्रिड यू और बेसिकली ज़मा इनिशियल स्टडीज़ हुई खपल इब्तदाई तालीम करकन करे दे बिया मख के स्टडीज़ दी पारा मो इस्लामाबाद रागलू और ग्रेजुएशन ज़मा एज ए डॉक्टर कराची ने करे दे ज़ियाउद्दीन यूनिवर्सिटी ना और वर्सरा ज़मा द गेम्स वाला शौक़ हो बचपन में ज़मा गेम शुरू करी दी तकरीबन 1-2 क्लास में ज़मा डिफरेंट गेम्स स्कूलों इटम को बदोना मतलब सोचना हो नेशनल हम से गेम्स ही या क्लब्स ही और बस इटम चिकुम अपॉर्चुनिटीज़ राता मिला मतलब स्कूल लेवल बांधेगा वो माकूलू बिया इन बस चिदे लक्ष्य स्तर बिया ज़मा स्विमिंग स्टार्ट को स्विमिंग ज़मा का मतलब ओपनली करे दे संग डोमेस्टिक लेवल बांधे या डिफरेंट संगा पंजाब क्लब सरकोदा क्लब या से क्लब्स ओपन एज अ ओपन प्लेयर व माँ को 13 years माँ स्विमिंग हूँ बेकिज सीनियर शो नमा स्विमिंग एज अ कोच नेशनल कोच ज़मा स्विमिंग मतलब स्टार्ट को मतलब गेम के दासी चिकला यो प्लेयर सीनियर शी बियागा मतलब कोचिंग वाला वटा अपॉर्चुनिटी मिलाओ शी मतलब कागा सन वाड़ी नो एज अ कोच हम जॉइन कोली शी नो बस इन बस में 2017 के ज़मूंगा इंटरनेशनल द फुटबॉल वाला टीम जोड़ शो पहला जब पाकिस्तान के द वुमेन फुटबॉल टीम जोड़ शो ऑस्ट्रेलियन फुटबॉल नो जब अल तक हम स्पोर्ट्स बोर्ड की खपल मतलब प्रैक्टिस दे पारा और खपल एक्सरसाइज वगैरह में बकूल नो माता पता लगी ट्रायल्स दी द फुटबॉल वाला नो एक ज़मा ट्रायल्स पर को और बस अल्हम्दुलिल्लाह मतलब फिटनेस को ऑलरेडी हो नो बस मैं एक सेलेक्ट शो और या विद इन फ्यू मंथ्स ज़मूंगा पहला इंटरनेशनल टूर्नामेंट रहा हो वर्ल्ड कप वो आगा वो ऑस्ट्रेलिया मेलबर्न के नो मतलब हिस्ट्री की पहला जल पाकिस्तान तरफ ना इवन द पूरा एशिया तरफ ना पहला जल खजो टीम लाड़ो और अंत के वर्ल्ड कप के मतलब रिप्रेजेंट को पाकिस्तान बस पिया मु ऑस्ट्रेलिया तलाड़ू मुंगा टीम तकरीबन 16 जिले क्या नवे और के 9 माह से पख्तानवे और दा डेर एजाज़ खबर आवाज़ माँ दे पारा माहो दे पारा चे मतलब मु पल पाकिस्तान और बेफल पख्तून खैबर पख्तूनख्वा रिप्रेजेंट को अलते के और मु माशाल्लाह दो मु डेर ज़्यादा मोटिवेट को अलते के चुकुम नोर टीम्स हम रागलियो पूरा दुनिया ना 12 डिफरेंट टीम्स रागलियो और मतलब अलते वाला चुकुमा मीडिया हुआ अलते वाला चुकुम खलक हूँ और मु डेर ज़्यादा अप्रिशिएट हूँ मतलब जब अलते लाड़ू दा खल को सोच बिल्कुल बदल शो मतलब अगो मुस रातलू के नस्तुबा खबर ब्रासा कोले अलतबा मीडिया मुन इंटरव्यूज आखिस्तलू अगो बवे मतलब तासु दरातलने न पहला मु सोच कोलू च पाकिस्तान को डेर ज़्यादा बैकवर्ड होते ज़ेदे अलते के खुद जिनके ने मतलब बाहर नशर रावतले या पख्ताने जिनको को दासे मतलब यू इमेज जोड़ शे डेर ज़्यादा लिमिटेड माहौल है करे आखो बिल्कुल सबक हम नशी वेले मैं मतलब तासो डॉक्टरी वर्सरा कोई और वर्सरा तासो गेम्स हम कोई नो डेर ज़्यादा मोटिवेट कोलू बोई और दो वे मतलब मु बिल्कुल इमेज चेंज शो पूरा दुनिया के तासु रातलने न बस पाकिस्तान जिनके डेर ज़्यादा टैलेंटेड दी डेर ज़्यादा एबिलिटी दे पके और माशाल्लाह डेर ज़्यादा हार्ड वर्क माशाल्लाह ज़मा डेर किस्मत दे पदे तरीके से रचे ज़मा फैमिली ज़मा पेरेंट्स ज़मा मोर ख़ास तौर पे डेर ज़्यादा सपोर्टिव था और ज़मा मोर माते मतलब दा हमेशा रात वाई चे बच्चे कुम फुगुना माँ पूरा न जक ज़मा सर दोनों रिसोर्सेज न वहाँ बता के हमेशा माता वाई खपल गेम कंटिन्यू साता सबक तम तवज्जो और काफ़ो के खपल गेम माँ प्रेदा और बला खबर अदा कर फैसिलिटेशन हुकूमत तरफ ना नो डेर ज़्यादा लिमिटेड रिसोर्सेज दी ज़मूंगा सरा ज़मा मतलब थ्रू योर प्रोग्राम ज़मा दा यू मैसेज ही जो मतलब का पॉसिबली लग देर कदाम तो रिसोर्सेज रहा कि जगह पाकिस्तान यूथ के पाकिस्तान द यंगस्टर्स ख़ास तौर पे खजों के डेर ज़्यादा टैलेंट है तो लग देर हुकूमत तरफ ना सपोर्ट वर्ता मिलाओ शिनुदा व डेरे मख खिलाड़ी शॉर्ट होंगे मैसेज दे ज़मा पख्तानो जिनको ता यंगस्टर्स ता ज़मा खुरानी दी जे गोरी लिमिटेशन ऑफ रिसोर्सेज दा अर्ज चर्चा की दी मतलब खुदा शिब मु एक्सक्यूज़ न जुड़ा सही शो खुदे पाक तासु ता डेर ज़्यादा एक्स्ट्रा एनर्जी दर करी दा मतलब यंगस्टर्स मु अर्ता
پورا پاکستان کې ډېر ایکسټرا آرډینري دي خو موږ پښتنو کې خدای پاک لږ زیات ایکسټرا آرډینري دي. نو تاسو کوشش وکړئ چې خپل انرژي یوټیلایز کړئ اور مطلب دا نشته دا پیسې نشته دا ټایم نشته دا ټول لیم ایکسکیوزز دي. ګورې که سړی یو شي ته زړه هغه به ټایم هم وباسلی شي هغه کار مطلب کوشش خپل کولی شي نور خدای پاک به درته اسانه جوړوي. څنګه وایي چې سبق کې ټولو نه ګران سبق د ډاکټري ده صحیح شه او ګیم کې ټولو نه ګران ګیم چې دی فوټبال دی خاص طور په ښځو ورته دپاره زده آؤٹ ډور گیم دی ډېر زیات پکې انجریز کېږي صحیح شو او ایکسټرا انرژي هم پکې پکار خو مطلب زه یوه ډېره آرډینري غوندې جینۍ یم خو خدای پاک مطلب ما ته دونه همت راکړو چې ما خپل فوټبال هم وکړو اور انټرنیشنلی فوټبال اور اوس زه پورې کوم اور چې ما کله سبق و هغې ټایم هم ما نه دی پرېښودلی اور سبق هم ما ویلې ډاکټر هم زه جوړه شوې او آس نه 1 ګریډ سره مطلب ټاپر او خپل کلاس والا وم. نو زه صرف یو وړوکی غوندې تاسو دپاره مثال یم چې کله تاسو ګول کلیر وي کله تاسو سلف ډیټرمینیشن وي چې مطلب زه به دا کوم نو انشاءالله تاسو کولی شئ او خدای پاک به تاسو ته آسان کړي. د پاس پروړې وار وینا جوارې پر مې تا نصیب راوړې اما جانانا لاس راکړه چې دواړه سره زونه جانانا لاس راکړه چې دواړه سره زونه بارانا رو رو پرې ورېږه بارانا رو رو پرې ورېږه زما لیلا نه دې لنډ کړو کتابونه جانانا لاس راکړه چې دواړه سره زونه جانانا لاس راکړه چې دواړه سره زونه. تھینک یو سو مچ زما د خپلې پښتو سره د خپل پښتانو سره زه خپله د پښتو پویټري سره د پښتو ادب سره ډېر زیات شوق دی ډېره ورسره مینه لرم خو بدقسمتي سره زما د دونه زیات نه راځي دونه نالج باره کې نشته ده نو لږ ډېره چې ما ته څه راتلو نو ما وویل او آخر کې به زه د پاک افغان ټي وي ډېره شکریه ادا کوم ډېره مننه او دونه تاسو زما حوصله افزایي وکړه ډېره شکریه.